अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में स्टार्ट कर रहे हैं एक्सरसाइज 7.2 और उसका पहला क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। और यहाँ हमें लिखा नज़र आ रहा है जी कुछ ये ट्रू फॉल्स है, सही गलत है। तो यहाँ सबसे पहली बात ये समझ लें ये सॉल्व करने से पहले कि हमारे पास एक वैल्यू होती है। मैं अभी यहाँ पे जो तीसरा है उसको पहले सॉल्व करना चाहूँगा। तो तीसरे में लिखा हुआ है मुसावात, ये हमें दी गई है x और ये आपको दो पाइप सिंबल्स नजर आ रहे हैं साइडों पे। इसका मतलब है ax एब्सोल्यूट। एब्सोल्यूट का मतलब है मुतलक कीमत इसकी। और अगर इस सेंस में ये हो तो ये बात याद रखें कि ये मतरादफ है या बराबर है किसके, x की दो कीमतें, या तो x जमा दो और x माइनस दो। यानी ये जो x एब्सोल्यूट है, अगर इसको इक्वल टू लिखा गया हो तो हम ये एब्सोल्यूट जब खत्म करते हैं, एब्सोल्यूट खत्म करने के साथ ही हम दो एक जमा वाला ले लेते हैं जैसे हम जजर में लेते हैं, और एक हम माइनस वाला ले लेते हैं। तो ये हमारे पास जो तीसरी स्टेटमेंट है ये ट्रू है, सही है। क्यों कि मुसावात x एब्सोल्यूट इज इक्वल टू 2, ये इक्वल है x प्लस 2 और x माइनस 2 के। अब आते हैं दूसरी स्टेटमेंट, बल्कि इसमें मैं चाहूंगा कि हम अभी पांचवी बात कर लें। जो पांचवी स्टेटमेंट लिखी हुई है आपके सामने, वो लिखा हुआ है कि जो मुसावात हमें दी गई है वो ये है कि 2x माइनस 3 एब्सोल्यूट इज इक्वल टू 5। ये मतरादफ है, कहा गया आगे कि जी ये 2x माइनस 3 इज इक्वल टू 5 और 2x प्लस 3 इज इक्वल टू 5 इसके मतरादफ है। तो ये रॉन्ग है जी। क्यों रॉन्ग है कि ये मतरादफ है 2x माइनस 3 इज इक्वल टू प्लस 5 के और 2x माइनस 3 इज इक्वल टू माइनस 5 के। ये रॉन्ग है। अब आते हैं पहली स्टेटमेंट पे। देखिए बुक के ऊपर लिखा गया है कि x एब्सोल्यूट इज इक्वल टू 0 और कहा गया कि इसके जो हल सेट है वो सिर्फ एक रुकन है। तो इसके जो हल सेट में सिर्फ एक रुकन है, तो क्या ठीक है गलत? तो भाई ये ठीक है। क्यों ठीक है कि देखें जीरो जो होता है वो ना जम वाला होता है ना माइनस वाला होता है, जीरो जीरो होता है। तो फिर जाहिर बात है उसमें सिर्फ एक ही रुकन होगा, दो नहीं होंगे। जबकि x एब्सोल्यूट इक्वल टू में दो रुकन है, एक जमा का दो और एक माइनस का दो। ठीक है। अब आते हैं दूसरी स्टेटमेंट पे। तो लिखा गया है जो मुतलक कीमत होती है, एब्सोल्यूट वैल्यू होती है, कि तमाम मुसावातों के दो असल होते। तो भाई ये रॉन्ग है, दो असल नहीं होते, एक भी हो सकता है। ये असल से हमारा यहाँ हाल सेट है, तो जरूरी नहीं कि दो ही हाल सेट हो, एक भी हो सकता है या खाली भी हो सकता है। तो अब आगे देखिए, चौथा वही केस आ रहा है यहाँ पे कि मुसावात हमें एक दी गई है और वो कहा गया x माइनस 4 एब्सोल्यूट इज इक्वल टू माइनस 4। तो अगर ये माइनस 4 दिया जाए तो इसका जो हाल सेट होगा वो खाली होगा। इसका हाल खाली होगा, ये भी हमारे पास ट्रू स्टेटमेंट है। क्यों खाली होगा? ये माइनस दिया गया ना यहाँ पे। अगर एक हमारे पास यहाँ नंबर हो तो वो एक जमा का हो एक माइनस का होगा, और यहाँ जो कि पहली माइनस दिया गया है इसलिए इसका हाल सेट क्या होगा? खाली होगा। ये कुछ चंद एक बातें थी जी थ्योरेटिकल। अब हम आ रहे हैं प्रैक्टिकल क्वेश्चन को सॉल्व करने की तरफ, जो कि सवाल नंबर आपका 2 है, क्वेश्चन नंबर 2। और लिखा गया कि इसके आपने हाल सेट निकालने हैं, हाल सेट मालूम करने हैं, और ये मुसावाते हैं। एक्चुअली ये क्या है? मुसावाते हैं। देखिए मैं पहला इसका यहाँ जो सॉल्व करता हूं।
تو لکھا ہوا ہے کہ 3x مائنس 5 ایبسولوٹ از اکول ٹو 4۔ اب یہ اگر دیا گیا ہے تو ہم کیا کریں گے، ہم یہاں لکھیں گے 3x مائنس 5 از اکول ٹو 4 کاما 3x مائنس 5 از اکول ٹو مائنس 4۔ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ ایک پلس والا آئے گا اور ایک مائنس والا آئے گا۔ اب سالو کرتے ہیں یہاں پہ اس کو، تو کیا کریں گے، یہاں کیسے سالو ہوگا، 3x از اکول ٹو 4 پلس 5 اور 3x از اکول ٹو 9 اور x از اکول ٹو 3 3 جا 9 3 نکل آیا۔ اور یہاں دیکھیں یہاں کیا نکلنا ہے، 3x از اکول ٹو مائنس 4 مائنس 5 اور 3x از اکول ٹو جمع 5 ہونا ادھر جا کے، یہ مائنس 5 ہے نا، ادھر جا کے جمع 5 ہوگا تو یہ 1 آ گیا، تو x از اکول ٹو کیا آنا ہے آپ کو پتا ہے 1/3 آ جانا ہے۔ یہ دیکھیں ہم نے حال سیٹ نکال لیا اس کا۔ تو اب یہاں پہ ہم کیا لکھیں گے، بھائی دیکھیں نا جو x کی ویلیو ہوتی ہے وہ حال سیٹ ہوتی ہے، تو میں نے یہاں پہ لکھا 3 کاما 1/3، تو یہ کیا نکل آیا، حال سیٹ نکل آیا۔ یہ مساواتیں ایبسولوٹ شکل میں ہوتی ہیں، ان کو ہم اس طرح سے سالو کرتے ہیں۔ دوسرا کویشچن یعنی کہ دوسری جز، اس کو دیکھتے ہیں جی۔ لکھا ہوا ہے 1/2 اگر آ جائے اور 3x جمع 2 آ جائے اور یہاں پہ ایبسولوٹ ہو درمیان میں یہ والا اور -4 ہو اور اکول ٹو 11 ہو، اس کو سالو کیسے کریں گے؟ دیکھیں مشکل کچھ نہیں ہے، 1/2 ضرب کھا رہا ہے اس سے، تو میں نے یہاں پہ بھی 1/2 ہی لکھا اور 3x جمع 2 لکھ کے ایبسولوٹ کیا۔ آپ کو پتا یہ 11 ہے، ادھر جا کے جمع کیا ہو جانا ہے 4، ٹھیک ہے۔ اب اس 1/2 کا ہم نے کیا کرنا ہے وہ بھی دیکھتے ہیں۔ 1/2 لکھا میں نے، 3x جمع 2 ایبسولوٹ ہی ہے اور 11 4 15 ہو گیا جی، ٹھیک ہے۔ اب آپ کو پتا ہے 1/2 سے ضرب کھا رہا ہے، 2 بٹے کے نیچے ہے، 2 تقسیم ہو رہا ہے، تو ادھر جا کے یہ کیا ہو جائے گا، ضرب کھا لے گا، تو 15 2 بار کیا ہو گیا 30، ٹھیک ہے۔ اب یہ بن گئی شکل ایبسولوٹ، میرے پاس یہاں پہ 2 شکلیں بنیں گی، 3x جمع 2 از اکول ٹو جمع 30 اور 3x جمع 2 از اکول ٹو -30، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں 3x از اکول ٹو یہ 30 ہے، ادھر جا کے -2 ہو جانا ہے اور یہ 3x ہے، یہاں پہ 28 بن جانا ہے، x کیا نکلنا ہے 28/3، جبکہ یہاں پہ کیا ہونا ہے ہمارے پاس جی، یہ 3x ہے، یہ ادھر جا کے -3 ہے، 30 ہے تو -2 -32 ہو جانا ہے، اور یہاں x کی ویلیو کیا نکل آنی ہے -32/3، ٹھیک ہے۔ تو حال سیٹ کیا نکلا جی اس کا، پہلی جو ویلیو ہے میرے پاس وہ کیا آئی، حال سیٹ از اکول ٹو لکھتے ہیں ہمیشہ، از اکول ٹو وہ آئی 28/3 اور کاما -32/3، درمیانی بریکٹ ڈالتے ہیں حال سیٹ میں۔ 2 کویشچن سالو ہو گئے جی، یعنی 2 جزیں ہماری سالو ہو گئی۔ ہم آ رہے ہیں تیسری جز پہ۔ تیسری جز ہے، اس میں ہمیں کیا دیا گیا، آپ بک کے اوپر دیکھیں، یہ آسان ہے جی، لکھا گیا 2x جمع 5 ایبسولوٹ اور از اکول ٹو کیا ہے 11 کے۔ بڑا آسان ہے بھائی، کیا کریں گے، 2x جمع 5 از اکول ٹو جمع 11 کا بن جائے گا اور 2x جمع 5 از اکول ٹو -11 کا بن جائے گا۔ سالو کرنے کے لیے آپ نے ایسے کرنا ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ حل کر لیتے ہیں، آپ کو پتا ہے 2x ہے از اکول ٹو 11 -5 ہونا ہے، 2x ہے از اکول ٹو 11 میں سے 5 کو مائنس کریں، 6 آتا ہے اور x از اکول ٹو میں نے 3 نکال لیا۔ یہاں میرے پاس کیا ہونا ہے جی، 2x ہے از اکول ٹو -11، ادھر جا کے جمع 5 -5 ہو جانا ہے، میں نے -16 لکھ دیا ہے، x از اکول ٹو -16/2 آ جانا ہے اور x از اکول ٹو -2 8 بار 16 آ جانا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں کیا لکھیں گے اس طرح سے، حال سیٹ برابر نکلے گا 3 کے اور -8 کے۔ یہ ہماری تیسری جز بھی سالو ہو گئی۔
अब आते हैं चौथी जुज पे। देखिए अब यहाँ पे थोड़ा सा मुश्किल आया है, 3 जमा 2x, ठीक है, एब्सोल्यूट, और इक्वल सामने आ गया है उसी तरह 6x माइनस 7, और ये भी क्या, एब्सोल्यूट। कुछ मुश्किल नहीं है, गौर करें। इसको सॉल्व करने का मेथड ये है कि आप लिखें 3 जमा 2x, ठीक है ना, इज इक्वल टू 6x माइनस 7, और दूसरी में क्या करेंगे उसी तरह 3 जमा 2x इज इक्वल टू, लेकिन अब यहां माइनस डाल दें, और माइनस के अंदर अभी आप इसे ब्रैकेट डाल लें और 6x माइनस 7, बस इस तरह कर लें। यानी एब्सोल्यूट एब्सोल्यूट से खत्म हो जाएगा ना, इस तरह कर लें ना आप। तो एक जमा वाली आ गई ये वाली, और ये क्या आ गई, माइनस वाली आ गई, सिंपल। अब हल कर लेते हैं। तो 2x है, माइनस 6x है, इधर माइनस 7 था, माइनस 3 हो गया, माइनस 4x इज इक्वल टू माइनस 10 आया जी। तो अगर आप x निकालेंगे तो आपको पता है अब ये माइनस 10 बटा माइनस 4 बनना है, माइनस माइनस से कैंसल, और x आपके पास आएगा 2, 5 बार 10 और 2, 2 बार 4, 5 बटा 2 आ जाना जी आपके पास ये। तो इसको सॉल्व करेंगे तो ये बनना है 3 जमा 2x इज इक्वल टू, ब्रैकेट खोल लें, 6x जमा 7 बन जाना है। उसी तरह 2x है, माइनस 6x है, इज इक्वल टू, ये 7 था, ये उधर आके माइनस 3 हो गया, इसको माइनस 4x हम करेंगे, और ये क्या बनेगा जी, 4 ही बनेगा ना, क्योंकि 7 में से माइनस 3 हो गया। तो x इज इक्वल टू क्या आया आपके पास, फिर ये 4 बटा माइनस 4 आया, और ये किसके इक्वल होता है फिर, माइनस 1 के। और यहां ये बात समझनी है कि 6x माइनस वाला है, 6x माइनस वाला है, इधर आके जमा होगा, तो ये 8x बनेगा जी इधर, ठीक है। तो इधर 8 आना है, देखिए ना, ये जो 6x था वो तो माइनस वाला है ना, तो ये आगे जमा हुआ जब ब्रैकेट खोली, तो ये 4 बटा माइनस 1 है, तो ये 1 बटा यानी कि 4 एक बार 4 बार, और ये जो 8 है ये जमा का नहीं, आप जमा का रहा ना आप, क्योंकि जमा 2 और जमा 6 क्या होता है, जमा 8। तुम्हारे पास जमा का जवाब आया इधर, ठीक है ना। तो जब मैं यहाँ पे हल करता हूँ तो बाद में एक दफा चेक कर लेता हूँ ताकि मुझे आइडिया हो जाए। यहाँ मैंने देखा कि अभी ये माइनस 6 है, क्योंकि जमा 6 नहीं है। अब इसको आप हल कर लें, देखिए जमा 1 बटा 2 कुछ मुश्किल नहीं है। हाल सेट हमारे सामने जो निकलना है वो क्या निकलना है, 5 बटा 2 है कामा, और ये 1 बटा 2 जमा वाला आया जी हमारे पास। इस तरह से ये हमने ब्रैकेट डाल दी साथ। 5वीं जुज पे आ रहे हैं जी। ज्यादा मुश्किल सवाल नहीं, सिर्फ टेक्निकल है, जरा इसी तरह गौर से आप समझेंगे इनको। देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है सवाल में मेरे पास कि 5वीं जुज है, और बुक के ऊपर जो मुझे नजर आ रहा लिखा हुआ वो है जी x जमा 2, ये हमारे पास है इधर एब्सोल्यूट, इस तरह से x जमा 2 एब्सोल्यूट। फिर आगे यहाँ माइनस 3 दिया गया है, इज इक्वल टू 5 दिया गया है, और माइनस यहाँ फिर लिखा गया है x जमा 2 एब्सोल्यूट। ये है जी हमारे पास क्वेश्चन। अब इसको हम सॉल्व करते हैं। तो यहाँ और कीजिएगा जरा, ये मुझे माइनस नजर आ रहा है। असूल बराबर बराबर का ही होता है कि हम वेरिएबल्स हों या एब्सोल्यूट हों या डिजिट्स हों उन्हें एक साइड पे ले जाते हैं। तो x जमा 2 एब्सोल्यूट और साथ फिर जमा x जमा 2 एब्सोल्यूट, ये मैं ले आया एक साइड पे, और 5 जमा 3 में ले गया, ये जो माइनस 3 था ये मैं उधर ले गया, जमा 3 हो गया जाकर। अब देखिए a जमा a लिखा है, मुझे नजर आ रहा है अभी 2 बनना है, 2 इंटू क्या हो जाना है, x जमा 2 एब्सोल्यूट, ठीक है जी, 2 जरब खा रहा ना साथ, तो इज इक्वल टू 8 हो गया। अब आपको बड़ा इजी है ये, अब आपको पता है कि ये x जमा 2 एब्सोल्यूट ही रहना है, और 2 जरब खा रहा था, इधर जा क्या हो जाना है, बटा 2 हो जाना है। 2 क्या बना जी, 2 4 बार 8। अब हमारे पास रकम बन गई है। तो x जमा 2 इज इक्वल टू एक जमा वाला 4, और x जमा 2 इज इक्वल टू एक माइनस वाला 4। अब सॉल्व कर लें, x इज इक्वल टू, इधर ही मैं सॉल्व कर लूंगा,
4 में से 2 गया, बाकी ये 2 बच गया यहाँ पे, और इधर आपको पता है ये -4 हो गया, -6 हो गया, 2 - 6 हमारे पास इसका आंसर आया है। तो यहाँ हम लिखेंगे जी हाल सेट, ये बड़ा मेरे पास 2, -6 और ये दरमियानी ब्रैकेट डालेंगे यहाँ। इधर मेरे पास जगह चूंकि निकल आई है तो मैं अभी छठी जितनी सॉल्व कर देता हूँ। तो यहाँ देखें छठा जो मेरे पास सवाल लिखा हुआ है उसमें 1/2 लिखा हुआ है जी, 1/2, और साथ है एब्सोल्यूट x जमा 3, ये एब्सोल्यूट है, ज़रब खा रहा है जी इससे। उसके बाद जमा लिखा हुआ आगे 21, ठीक है, जमा 21 है इक्वल टू 9 है। कुछ मुश्किल नहीं है, बड़ा आसान सवाल है। देखिए 1/2 करें और यहाँ साथ हमारे पास x जमा 3 एब्सोल्यूट है, और आपको पता है 9 है, उधर जाके -21 हो जाना है। मेरे पास जो जवाब बन जाना है वो 1/2 x जमा 3 एब्सोल्यूट इज इक्वल टू 9 - 21 करें तो ये -12 आएगा जी, 12 और 9 21 है, तो 12 और 8 20 होता है, 12 में 21, हाँ -12 आ गया। अच्छा अब ये 2 इधर तकसीम हो रहा है ना, यानी x जमा 3 एक बार x जमा 3 बटा 2 आ रहा है, जो तकसीम होगा इस तरफ बराबर के उस तरफ जाकर ज़रब खा लेगा। तो मैंने यहाँ पे x जमा 3 लिखा, तो एब्सोल्यूट ही करते हैं अभी इसको, जब उधर जाके ज़रब खाएगा ये तो आपको पता है -24 बन जाना है इसमें। जब ये -24 बन गया मेरे पास, तो अब आपको पता है मैं इसको सॉल्व करूंगा आगे। तो अब जब ये -24 आ गया इधर, ये खास बात समझनी है आपने कि जब मेरे पास यहाँ माइनस आ जाता है, ठीक है, तो इधर जब माइनस आ जाए तो हमने ये जो सवाल पहले पढ़ा है, एक पहले क्वेश्चन में ही हमने चौथी चीज पढ़ी है कि मुसावात, ये मैं आपको दिखाना चाह रहा हूं, देखें कि मुसावात x - 4 एब्सोल्यूट इज इक्वल टू -4 का हल सेट खाली होगा। क्या किया था, करेक्ट, मैंने कहा था -4 आ रहा है, तो यहाँ देखें जरा, यहाँ -24 आ रहा है ना, तो क्या लिखेंगे यहाँ पे, हल सेट इज इक्वल टू 5, ये खाली सेट की निशानी होती है जी, हल सेट की 5 कहते हैं इसको। ये क्या हो गया, खाली सेट हो गया, क्यों, एब्सोल्यूट के सामने जो मेरे पास डिजिट है उसमें माइनस की वैल्यू आ रही है। नेक्स्ट सवाल सॉल्व करते हैं जी, और यहां देखें लिखा हुआ है 3 - 5x है और बटा है 4, इसको एब्सोल्यूट किया गया है, -1/3 है और सामने आ गया 2/3, कुछ बटे आ गए, अब कुछ मुश्किल नहीं है। 3 - 5x बटा 4, इसको एब्सोल्यूट ही रहने देंगे, ये आपको पता 2/3 है, उधर जाके जमा 1/3 हो जाएगा। जब जमा दरमियान में आ जाए, माइनस आ जाए, तो क्या करते हैं आपको याद है, हम निकाला करते हैं एलसीएम, 3 - 5x ओवर 4 एब्सोल्यूट इज इक्वल टू, क्या इसका आया जी एलसीएम, क्या आया इसका इसका एलसीएम 3 आना है, और ये आ गया 2 जमा 1, तो ये भी बन गया वही, तो 3 - 5x ओवर 4 एब्सोल्यूट है, तो ये यहाँ मेरे पास 3 एक बार 3/3, तो ये 3/3 क्या होता है, 3 एक बार 3, 1 आ गया यहाँ पे। बस अब मैं इसको सॉल्व कर लेता हूँ, एब्सोल्यूट खत्म करेंगे। यहाँ पे क्या लिखा मैंने, 3 - 5x बटा 4 बराबर 1, तो जमा का, और जो दूसरी रकम बननी है 3 - 5x बटा 4 बराबर -1, ठीक है जी। सॉल्व करें, ये 4 इधर बटा है, उधर जाकर ज़रब खाएगा, 3 - 5x इज इक्वल टू 4 एक बार 4, -5x लिखा हुआ है इज इक्वल टू 4 - 3, -5x इज इक्वल टू क्या आया जी 1, क्योंकि आपको पता है उसने इधर जाके 3 में माइनस हो गया तो 1 रह गया, तो x इज इक्वल टू क्या आ गया है, -1/5, ये x की पहली वैल्यू आई है। अब आए दूसरी वैल्यू को देखते हैं, तो 3 - 5x है इज इक्वल टू, आपको पता है -4 बनना है इसमें, तो -5x है इज इक्वल टू -7, कैसे हुआ,
یہ -4 تھا، یہ -3 تھا، ادھر جا کے -3 ہوا تو -7 بن گیا. ایکس از اکول ٹو میرے پاس آ گیا جی 7/5. کیوں کہ مائنس مائنس کینسل ہو جانے ہیں. 7/5 میرے پاس آنسر نکلا. اب یہاں میں لکھتا ہوں حل سیٹ، اور وہ نکلا ہے -1/5 7/5. یہ میرے پاس حل سیٹ نکل آیا جی. اب ہم چلتے ہیں نیکسٹ کویشچن پہ، اور وہ ہے جی یہاں پہ دوسرے سوال کی یہ 8ویں جز، اور یہ لاسٹ جز ہے اس مشق کی. چھوٹی ہی ایکسرسائز تھی یہ. چلیں جی، x/5 اوور 2 - x ایبسولوٹ از اکول ٹو 6. اس کو اب سالو کرنا ہے. آسان ہے، یہ دیکھیں x/5/2 - x ایبسولوٹ ہے. جب اس کو ہم نے ختم کرنا ہے، یہ میں ڈال دیا ایسے ہی، اس کو نہیں ڈالنا چاہیے تھا. تو ایک تو جمع کا 6 نکلا، اور x/5/2 - x ایک مائنس کا 6 نکل آیا. اس کو سالو کر دیتے ہیں. اس کو سالو کیسے کریں گے؟ اس کا میتھڈ کیا ہوگا؟ پورا جائے گا ادھر ہی نیچے والا ایریا. x/5 ہے برابر 6 ہے، یہ پورا ادھر جائے گا جی، یہ انٹو ہونا ہے 2 - x. یہ خاص ٹیکنیک تھی. اب x/5 ہے از اکول ٹو، یہ بٹے کے نیچے ہے نا، ادھر جا کے ضرب کھائے گا. سیدھی سی بات. 6 اوور کیا ہوتا ہے 12 - 6x. اب سالو کر لیں. یہ x ہے ادھر، x/6x ہوا، -6x ادھر کیا ہونا ہے -6x از اکول ٹو 12 ہے، ادھر جا کے -5 ہو گیا. تو 7x از اکول ٹو کتنا آنا ہے؟ 7 اور 5 12 ہوتا ہے، تو یہاں پہ 7 آ گیا. تو x از اکول ٹو ڈیفینیٹلی 7/7 آنا ہے، اور x از اکول ٹو 1 آ جانا ہے. سمپل. اب آتے ہیں ہم دوسرے پارٹ کی طرف. تو کیا کریں گے؟ x/5 ہے از اکول ٹو -6 ہے جی. تو اندر کیا آنا ہے 2 - x. سالو کیجئے گا، آپ کو ٹیکنیکس استعمال کرنی پڑیں گی مائنس والی. تو مائنس ضرب جمع -12 اور مائنس ضرب مائنس جمع 6x. ٹھیک ہے نا؟ خاص یہاں سمجھ لیں کہ مائنس ضرب جمع مائنس آ گیا، 6 اور 12 آ گیا، اور مائنس ضرب مائنس جمع ہو گیا، 6 ایک بار 6x ہو گیا. x ہے -6x ہونا ہے از اکول ٹو -12 ہے، ادھر جا کے -5 ہونا ہے. -5x نکلا، اور -12 اور 5 17 ہوتا ہے. x از اکول ٹو -17/-5 آیا، اور یہاں x از اکول ٹو 17/5 آ گیا. اب ہم یہاں میرے پاس بڑی جگہ ہے جی، ذرا بڑا سا لکھتے ہیں. حل سیٹ ایک 1 آ گیا، کاما 17/5 آ گیا. یہ میرے پاس. یہاں میں آپ کو پیپر کی پریزنٹیشن پوائنٹ آف ویو سمجھا دوں کہ میں تو یہاں جگہ کے مطابق تھوڑا سا اپنا ہاتھ تنگ کر لیتا ہوں، یا تھوڑا سا ہاتھ کھول لیتا ہوں. لیکن آپ نے ہمیشہ پیپر میں اپنا ہاتھ جو ہے نا بڑا پیارا سا کھول کے رکھنا ہے، اور ہر سٹیپ کو پراپر کرنا ہے تاکہ آپ کو نمبر ملے. تو اگر جہاں محسوس کریں کہ میں سوال یہاں کرنے لگا ہوں اور آدھا سوال اگلے صفحے پہ چلے جانا ہے، تو پھر آپ وہ جو 4-5 لائنیں ہم کو چھوڑ دیں، تو اگلے صفحے پہ ہی سوال نیا شروع کریں. کئی بچے کیا کرتے ہیں کہ ہر سوال کے لیے نیا صفحہ لیتے ہیں. وہ غلط بات ہے. اتنی شیٹ ضائع نہیں کرنی ہوتی ہے ہم نے. تو اگر چھوٹے سوال ہیں تو وہ 2 آ جائیں گے ایک پیج پہ، 3 بھی آ سکتے ہیں. لیکن جہاں آپ یہ محسوس کریں کہ میں سوال شروع کرنے لگا ہوں، تو میرے پاس 3-4 لائنیں رہ گئی ہیں، آدھا سوال اس صفحے پہ آنا ہے، آدھا سوال اگلے صفحے پہ چلا جانا ہے. پھر بہتر یہ ہوتا ہے کہ آپ وہ ایریا سے ہی بلینک چھوڑ دیں، اور اگلے صفحے پہ آپ وہ سوال شروع کر لیں. تو میں چونکہ یہاں جگہ کے مطابق میں نے پلان کرنا ہوتا ہے، اس لیے میں کئی دفعہ کئی اسٹیپ چھوٹے چھوٹے چھوڑ بھی جاتا ہوں. جیسے دیکھیں میں نے یہاں ایک اسٹیپ چھوڑا ہے -7/-5، اور مائنس مائنس سے کینسل ہو کے دیکھیں نا، یہاں میں نے وہ اسٹیپ کر لیا ہے، لیکن یہاں میں نے وہ چھوڑ دیا تھا کیونکہ آپ کو سمجھ آ رہی ہے بس. ٹھیک ہے. لیکن پیپر میں آپ نے کوشش کرنی ہے کہ ہر اسٹیپ کو کریں تاکہ نمبر آپ کے اچھے آئیں. اس کے ساتھ ہی آپ کی جو 7.2 تھی یہ ایکسرسائز بھی آج مکمل ہو گئی.